क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर जितने भी हमारे सहाफ़ी बरादरी हैं और तमाम चैनल्स के जितने भी यहाँ वर्कर्स हैं उन सब का इंतहाई मशकूर व ममनून हूँ कि इन्होंने इतनी इज़्ज़त बख्शी। उसके बाद मैं आज यहाँ पर हमारा जो पार्लिमानी इजलास था हमारे MNS का, उसमें शिरकत के लिए आया था। मेरा मकसद एक ही था। जो पहला मकसद ये था कि जो मुलाकात मेरी नहीं करवाई जा रही अपने लीडर अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से, तो उसके लिए जो है कौमी असम्बली से एक यूनानिमस रेजोल्यूशन पास करवाना था। अगर अब हुकूमती बेंचेस हमारे साथ एग्री हुए तो यूनानिमसली पास हो जाएगा, और हमारी पार्टी की तरफ से जो है वो इंशाल्लाह आज पेश हो जाएगा। जैसा कि आपको मालूम है हम जमहूरी लोग हैं और जितने भी हमारे जमहूरी रास्ते हैं वो पहले दिन से, जिस दिन से मैं वज़ीर आला मुंतखब हुआ, मैंने वफाक को और पंजाब की सूबाई हुकूमत को लेटर्स लिखे कि मेरी अपने लीडर अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात हो। उसके बाद जो है मैंने वज़ीर आज़म साहब से भी बात की, मेरी मुलाकात नहीं हो पाई। फिर मैंने जो है हाई कोर्ट से रुजू किया। 3 जजेस ऑफ हाई कोर्ट उन्होंने आर्डर्स दिए कि मेरी मुलाकात हो जाए, लेकिन बदकिस्मती से उनके अहकामात को भी रद्दी के टोकरी में फेंका गया और मुझे मिलने नहीं दिया गया। तो आज मैंने पाकिस्तान के चाहे जैसा भी है, लूड़ी है लंगड़ी है, लेकिन पाकिस्तान की सुप्रीम पार्लियामेंट है और एक जमहूरी लीडर होने के नाते, एक जमहूरी वर्कर होने के नाते मेरी ये कोशिश है कि जितनी भी हमारे जमहूरी रास्ते हैं वो मैं अपनाऊं। तो आज मैं पार्लियामेंट आया, यहाँ पर जो है मैं चाहता हूँ कि ये लोग मेरे लिए आवाज़ उठाएं, और कल चूँकि लिस्ट में मेरा नाम आ चुका है तो कम से कम कल मेरी लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात हो। दूसरा, जो 27वीं आईनी तरमीम आ रही है वो भी जो है हमारे पार्लिमानी इजलास में अंडर डिस्कशन थी, चूँकि उसके खुदोखाल अभी तक प्रॉपर बाहर नहीं आए, लेकिन बहरहाल जो ट्वीट किया गया तो उससे यही लग रहा था कि सूबाई खुद मुख्तारी पर डाका डालना है और कुछ लोगों को मज़ीद मजबूत करना है। तो बहरहाल जो भी होगा ड्राफ्ट देखने के बाद ही होगा, लेकिन कोई भी ऐसा अक़दाम जो जमहूरियत को कमज़ोर करे, जो सूबाई खुद मुख्तारी पर हमला हो, ऐसे तमाम हरबों को इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप मुस्तरद करेगी इंशाअल्लाह ताला। शुक्रिया। सर बुनियादी तौर पर ये बता दें, सर पार्लियामेंट में जब 26वीं आईनी तरमीम आई थी, ये जुनेद अकबर साहब और ये 4 लोग गवाह हैं, क्योंकि उस वक्त आपका CM तक उसकी बात नहीं करते, लेकिन आपके लोग ना इंतहाई बेसहारा थे, लावारिस थे, गलियों और गर्दिशों में घूम रहे थे अपनी जान की हिफाजत के लिए, छुपने के लिए फिर रहे थे, इनको उठाया जा रहा था, गिरफ्तारियां की जा रही थी, हम सुबह निकले थे यहाँ से। इस बार आपके होते हुए कोई ऐसा सीन तो पार्लियामेंट में नहीं होगा कि आपके लोग छुपते हुए फिर रहे होंगे? देखिए, सबसे पहली बात, इंतहाई अफसोस की बात यह है कि हमारी ये नेशनल असम्बली या ये पार्लियामेंट इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि हमारे MNS पर यहाँ इसकी हदूद में हाथ डाला जा रहा था और हम बेबसी के साथ उसका जो है उसको देख रहे थे। तो ये जो है हमारे MNS की कमज़ोरी नहीं है, हमारे उस वक्त की वज़ीर आला की कमज़ोरी नहीं थी, यहाँ के स्पीकर की कमज़ोरी थी कि उसकी मौजूदगी में जो है MNS पर हाथ डाला गया था। तो हम तो यही चाहते हैं कि जमहूरियत मजबूत रहे। अगर किसी की ये सोच है कि वो कुछ आईनी तरमीम लाकर अपनी हुकूमत को तोसीह दे रहे हैं, तो याद रखिएगा कि मतलब नंबर जो हैं वो चेंज होते जाएंगे। आज एक का नंबर है, कल किसी और का नंबर आएगा, और अगर हम पर गुजर रही है और हम जो है इसका निशाना बन रहे हैं तो 3 साल से हम बर्दाश्त कर रहे हैं और हम मजीद भी बर्दाश्त करेंगे, लेकिन फिर मैं किसी में इतनी जुर्रत नहीं देख रहा हूँ कि वो फिर बर्दाश्त कर सके। मस्जिद पेशावर ग्रुप से आपके हवाले से काफी बातें हुई जब आप वज़ीर-ए-आला मुंतखब हो रहे थे। DG इश्तियाक साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, यहाँ पे वफाकी वज़ीर ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की।
تو ابھی جو ایکسٹینشن کی باتیں ہیں، جس طرح کے فیلڈ مارشل و چیف آف آرمی اسٹاف کے حوالے سے ایکسٹینشن کی باتیں ہو رہی ہے، اس پر آپ کیا بیان دیں گے؟ کیا موقف ہے آپ کا؟ ایکسٹینشن ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے؟ دیکھیں جی، ہماری حکومت میں بھی ایک ایکسٹینشن ملی تھی، جس پر میرے لیڈر میرے کہا جناب عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ مجھ سے غلطی ہوئی، تو میرے خیال میں جو ہے اس غلطی کا ازالہ کرنا چاہیے۔ سی ایم صاحب سر یہ بتائیے گا، سر یہ بتائیے گا کہ آج آپ جس طرح، سر فوزیہ فرام پبلک ٹی وی، یہ بتائیے گا آج جس طرح سے آپ یہاں پر پہنچے ہیں اور ایک میسج کنوے کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ کو 4 مرتبہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی، آپ نے یہاں پہ آ کے قرارداد بھی جمع کروا دی ہے، کیا سمجھتے ہیں اسی طرح سے اب آگے آپ مزاحمت کی سیاست کرنے والے ہیں، احتجاج کی کوئی کال دینے والے ہیں اگر آپ کی اس قرارداد کو بھی ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے؟ ایڈ کر لیں یہ بتائیں کہ جمہوریت میں اور آئین میں احتجاج آئینی ہے یا غیر آئینی ہے؟ آئینی ہے تو پھر کریں گے۔ اچھا سی ایم صاحب صرف اس ایڈ کر لیں۔ کل پاکستان کے اور افغانستان کے دوبارہ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، آپ اس مذاکرات کو کیسے دیکھتے ہیں اور مذاکرات کے حوالے سے آپ کا کیا دیکھیں جی، جب پہلا مرحلہ شروع ہوا پاک افغان مذاکرات کا، میں نے اس کو خوشائند قرار دیا اور خدشات کا بھی اظہار کیا۔ خدشات یہ تھے کہ افغانستان کے ساتھ باؤنڈری پر صوبہ خیبر پختونخوا ہے، وہاں پر ایک جمہوری حکومت ہے، ہمارے جو افغانستان کے ساتھ خاص کر جو قبائلی اضلاع ٹچ ہو رہے ہیں ان میں جو ہے بدامنی ہے، ان میں مسلسل جو ہے ہمارے قبائلی 2004 تک افغانستان کے ساتھ جو ہمارے تعلقات تھے وہ بالکل ٹھیک تھے، نہ کوئی در اندازی ہو رہی تھی، نہ وہاں پر جو ہے وہ دہشت گردی تھی، نہ ہی جو ہے وہ کوئی پرندہ بھی پر مار سکتا تھا۔ لیکن بدقسمتی سے جب ہم نے ملٹری آپریشن کا فیصلہ کیا ہماری ریاست نے اور وہاں پر آئے تو اس کے بعد جو ہے در اندازی بھی شروع ہوئی اور وہاں پر بدامنی جو ہے مزید بڑی ہوئی۔ تو ہماری شروع سے یہ موقف رہا ہے کہ جنگ کسی بھی چیز کا حل نہیں ہے، کسی بھی مسئلے کا حل جنگ نہیں ہے، مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن وہاں کے مین سٹیک ہولڈر کو جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے، وہاں کے پارلیمنٹیرین ہیں، وہاں کے قبائلی مشران ہیں، ان کو اعتماد میں لے، اس کے بعد جو ہے وہ سی ایم صاحب اٹھارہویں ترمیم میں سی ایم صاحب 18ویں ترمیم میں جو میں لکھا کہ این ایف سی کی گارنٹی کو ریموو کرنے کی بات وزیر اعظم نے آصف علی زرداری سے کی ہے، کیا خیبر پختونخوا سے بطور وزیر اعلیٰ این ایف سی کی جو گارنٹی دی گئی ہے اس صوبوں کو حصہ ملے گا، اس گارنٹی کو ختم کیا جاتا ہے تو آپ کے پاس عملی بات کیا ہوگی؟ کیونکہ آپ نے صرف کہا ہم مسترد کریں گے، ناکام بنانا اصل مقصد ہے کہ اس بات کو ناکام بنایا جائے، تو آپ کے پاس پالیسی کیا ہوگی؟ دیکھیں جی، پالیسی جو ہے وہ پارٹی نے بنا بھی لی ہے اور اس پر جو ہے بات بھی ہو چکی ہے، وقت آنے پر جو ہے وہ ڈسکلوز بھی ہو جائے گی۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا جو شیئر ابھی جو ہے ہمیں مل رہا ہے، جو پورا مل بھی نہیں رہا، وہ 14.62% ہے۔ ہم جو ہے ہم نے قبائلی اضلاع کو وہ ایڈمنسٹریٹولی ضم کیا ہے خیبر پختونخوا میں، لیکن ابھی تک جو ہے فائنینشلی ضم نہیں ہوا۔ اگر وہ فائنینشلی ضم کریں وفاقی حکومت تو یہ شیئر خیبر پختونخوا کا 19.4% بنتا ہے اور وہ جو ہے 350 ارب روپے سے ہمارا زیادہ بنتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ جو 18ویں ترمیم صوبائی خود مختاری ہے وہ قائم رہیں، صوبوں کو اپنے حقوق ملنے چاہیے۔ جو صوبے سب سے زیادہ قربانی دے رہے ہیں پاکستان کے لیے، اپنے شہداء پیش کر رہے ہیں،